नाजरीन, किसान की बात में मैं डॉक्टर मोहम्मद अजहर नवाज आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज हम बात करेंगे कि गंदम की फसल बाग के अंदर काश्त की जा सकती है या नहीं की जा सकती। अगर हम बाग के अंदर गंदम की फसल काश्त करेंगे तो क्या नुकसान होगा। नाजरीन, इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें, और अगर आप कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में किसी फसल के बारे में आप मालूमात ले सकते हैं। और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और आपसे राब्ते में रहने के लिए हमने किसान की बात के नाम से एक व्हाट्सएप ग्रुप भी बना दिया है, जिसका लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, तो आप वो भी ज्वाइन कर सकते हैं ताकि आप हमारे राब्ते में रहें। जी नाजरीन, जैसा कि आप जानते हैं कि गंदम की काश्त जो है वो शुरू हो चुकी हुई है। नवंबर के महीने ही जो है वो गंदम की काश्त के लिए बेहतरीन समझा जाता है। तो काफ़ी सारे बागबान हजरात दोस्त हमसे ये पूछ रहे हैं कि क्या हम तरशावा फलों के बाग के अंदर या दीगर बागात के अंदर जो है वो गंदम की फसल काश्त कर सकते हैं या नहीं कर सकते। तो इसी बात को मद्देनज़र रखते हुए हमने ये वीडियो बनाने का फ़ैसला किया, ताकि आप तक ये मालूमात जो है वो बर वक्त पहुँचाई जा सकें और आप फैसला कर सकें कि बाग के अंदर हम गंदम की फसल लगाएं या ना लगाएं। तो हम पहले ये समझ लेते हैं कि अगर हम बाग के अंदर गंदम की फसल काश्त करेंगे तो उससे हमें क्या नुकसान होगा। पहले नंबर पर, जब आप बाग के अंदर जो है गंदम लगाना चाहेंगे तो साफ ज़ाहिर है आप ज़मीन को तैयार करने के लिए जो है उसमें कोई हल चलाएंगे, रोटावेटर चलाएंगे, कोई डिस्क हैरो चलाएंगे, तो जिससे जड़ों का नुकसान होगा। इसके साथ साथ दूसरे नंबर पे जब आप गंदम काश्त कर देंगे तो गंदम गंदम जो है, गंदम के पौधे वो ज़मीन से ग़िज़ाई अज्जा लेंगे, जिससे पौधों को जो ग़िज़ाई अज्जा पौधे ने लेने थे उनमें से काफ़ी सारा हिस्सा जो है वो गंदम की फसल ले लेगी। तो पौधे जो है उनको एक तरह से ग़िज़ाई कमी का आप समझ लें कि वो शिकार हो जाएंगे। तीसरे नंबर पे और सबसे बड़ी और अहम वजह वो ये है कि जब आप गंदम काश्त करेंगे तो सर्दियों के मौसम में हम कहते हैं कि बाग को ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं होती, ख़ास तौर पे 15 नवंबर से लेके आखिर जनवरी तक, यानी नवंबर के 15 दिन और दिसंबर और जनवरी का पूरा महीना, ये टोटल 2.5 महीने बनते हैं। इन 2.5 महीनों में एक पानी जो है बाग को ज़रूरत होता है कि अगर वो भी बारिश वगैरह हो जाए तो आप पानी ना भी दें तो बाग का गुजारा हो जाता है। तो ऐसी सूरत हाल में जब आप गंदम काश्त करेंगे तो सर्दियों में आप गंदम की वजह से आप पानी दे रहे होंगे। जब आप ज़्यादा पानी देंगे गंदम की वजह से, बार बार पानी देंगे, 2 पानी तो देने पड़ेंगे इसी टाइम में। जब आप पानी देंगे तो उससे पौधों की जड़ों को मसला आएगा। तो पौधे की जड़ें जो हैं वो ज़्यादा सर्दियों में एक्टिव नहीं होती, वो गलना सड़ना शुरू हो जाएंगी, उन पे फंगस का हमला हो जाएगा। और दूसरा एक और वजह कि जब आप पानी दे रहे होंगे और गंदम को साथ जो है वो नाइट्रोजन वाली खादें भी दे रहे होंगे, तो एक मसला साथ ये आएगा कि पौधों की जो सर्दियों के मौसम में जो इसकी बड डिफरेंशिएशन होनी थी, और पौधे की शाखों ने ये डिसाइड करना था कि अगले साल कौन सी शाखें फल लेंगी, फूल लेंगी, और किन शाखों से जो है वो सिर्फ पत्ते निकलेंगे, यानी बड डिफरेंशिएशन का जो अमल है वो भी इससे मुतासर होगा। पौधे जो है उनकी वेजिटेटिव ग्रोथ जो है वो किसी हद तक जारी रहेगी, और अगले साल जो है तो उनकी बड डिफरेंशिएशन सही तरह से ना होने की वजह से अगले साल उन पे फूल कम आएंगे। बाग जो है वो उस पे जिसे कहते हैं ना नागे में चला जाएगा। तो ये सूरत हाल भी पैदा हो सकती है। इसके अलावा जब आप पानी देते हैं तो सर्दियों में गंदम की वजह से आप पानी दे रहे होंगे जिसका पौधों को नुकसान होगा, जबकि मार्च और अप्रैल के महीने में जब तरशावा फलों को, बाग को पानी की अशद ज़रूरत है, बाग के ऊपर जो है फूल निकल रहे हैं, फल बन रहा है, उसकी फर्टिलाइजेशन हो रही है, फल की डेवलपमेंट हो रही है इनिशियल स्टेज पे, उस टाइम पे बाग को पानी की अशद ज़रूरत, उस टाइम पे जो है हम बाग को पानी नहीं दे रहे होंगे। तो इससे क्या होता है, पौधे जो है वो स्ट्रेस में चले जाते हैं, और पौधों का जो है पौधे कमज़ोर हो जाते हैं, और पौधों के ऊपर जो फल मौजूद है काफ़ी सारा केरा भी होता है, और केरे के साथ साथ जो फल बच जाता है उसका साइज जो है वो छोटा रह जाता है। और जब हम साला साल तक जो है यही रूटीन बरकरार रखते हैं कि सर्दियों में पानी नहीं चाहिए, फसल की वजह से हम पानी देते रहते हैं, और इसी तरह जब फिर मार्च और अप्रैल के महीने में जब पौधों को पानी की अशद ज़रूरत होती है, जबकि गंदम की वजह से जब तक हम गंदम काट ना लें, उसकी थ्रेशिंग वगैरह ना कर लें उस वक्त तक, और ये आमतौर पर अप्रैल का आखिरी हफ्ता या मई के पहले हफ्ते तक ये बात चली जाती है। तो ऐसी सूरत हाल में पौधे जो है वो पानी की शदीद कमी का शिकार होकर जो है वो स्ट्रेस में चले जाते हैं। तो ये स्क्रीन पे आप तस्वीरें भी देख सकेंगे इस तरह के पौधों की। तो पौधे जो है ना वो तकरीबन पानी की वजह से मरने वाले हो जाते हैं, उनके पत्ते गिर जाते हैं, फ्रूट काफ़ी सारा गिर जाता है, और जो फल बच जाता है उसका साइज छोटा रह जाता है। तो इस तरह के मसाइल आते हैं। तो इन सारी चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए जो है फिर यही रिकमेंड किया जाता है
کہ آپ جو ہے باغ کے اندر جو ہے گندم کاشت نہ کریں۔ ناظرین، ہم یہ سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ ایکچولی ہمارے باغبان حضرات جو ہے وہ گندم باغ کے اندر کیوں لگانا چاہتے ہیں۔ بیسیکلی وہ اس چکر میں ہوتے ہیں کہ ہم باغ سے بھی کچھ پیسے کما لیں اور ساتھ ساتھ ایک اور فصل لگا کے اس سے بھی کچھ منافع حاصل کر لیں، لیکن اس چکر میں پڑتے ہوئے ہم اپنے باغات کو ہی خراب کر لیتے ہیں، جو ہماری مین فصل ہوتی ہے جس سے ہمیں انکم ہونی ہوتی ہے۔ جب ہم سالہ سال تک یہ پریکٹس جاری رکھتے ہیں کہ باغ کے اندر دیگر فصلیں کاشت کرتے ہیں جن کی پریکٹسز، جن کی جو ہے کھاد پانی کی ضروریات وہ ہماری اصل فصل یعنی باغ کے ساتھ میچ نہیں کرتی، تو جب باغ کو پانی چاہیے ہوتا ہے ہم نہیں دے رہے ہوتے، جب نہیں چاہیے ہوتا اس وقت ہم خواہ مخواہ پانی لگا رہے ہوتے ہیں۔ الٹیمیٹلی ہمارے ان دی لانگ رن جب ہم یہ سلسلہ جاری رکھتے ہیں تو کچھ سال کے بعد ہمارا باغ جو ہے وہ غیر منافع بخش ہو جاتا ہے۔ اس پہ پھل جو ہے، پودے تو موجود ہوتے ہیں، پھل کم لگتا ہے، پھل کی کوالٹی ٹھیک نہیں ہوتی، پھل کی جو ہے نا اس کی مٹھاس ٹھیک نہیں ہوتی، اس کی چھلکے کے اوپر داغ دھبے اس طرح کی چیزیں موجود ہوتی ہیں، اوورآل ییلڈ متاثر ہوتی ہے، پودے کمزور ہو جاتے ہیں، پتوں کا جو ہے وہ سائز چھوٹا ہو جاتا ہے، پتوں کی تعداد کم ہو جاتی ہے، وہ خوراک کم بناتے ہیں، الٹیمیٹلی ہماری جو ہے وہ ییلڈ متاثر ہوتی ہے، پودے آہستہ آہستہ جو ہے کمزور ہو کر، جسے ہم سلو ڈکلائن کہہ سکتے ہیں، اس کا شکار ہو کے پودے مر جاتے ہیں، ان پروڈکٹیو ہو جاتے ہیں اور اس کے بعد جو ہے پھر وہ مر جاتے ہیں۔ الٹیمیٹلی ہم اپنے باغ کو اپنے ہی ہاتھوں سے ہی تباہ کر لیتے ہیں۔ تو اس میں ایکچولی جس باغ نے ہمیں 40-50 سال تک جو ہے وہ پھل دینا تھا، ہماری جو ہے وہ ایک طرح سے جس پر ہم معاشی طور پر انحصار کر سکتے تھے، تو اسے ہم ایک شارٹ ٹرم کے چکر میں، کچھ تھوڑا سا منافع لینے کے چکر میں ہم اسے اپنی فصل کو جو ہے، باغ کو جو ہے وہ ہم خراب کر لیتے ہیں۔ تو ناظرین، اس دفعہ اگر دیکھا جائے تو یہ سرگودا والی سائڈ پہ جو ہے 5-6 لاکھ روپے سے لے کے 9 لاکھ روپے تک جو ہے رپورٹس ایسی موجود ہے کہ جو اچھے باغ تھے، جن کے پھل جو ہے اس کی مقدار بھی پوری تھی، پھل کا سائز اچھا ہے، پھل جو ہے وہ صاف ستھرا ہے، وہ باغات 9 لاکھ روپے فی ایکڑ تک، 5-6 لاکھ روپے سے لے کے 9 لاکھ فی ایکڑ تک جو ہے وہ سیل ہوئے ہیں۔ اسی طرح دیگر علاقوں میں، خاص طور پر یہ وہاڑی، برے والا، بھاول نگر اور یہ یزمان والی سائڈ پہ بہاولپور کے قریب، یہاں پر جو ہے کچھ 10 لاکھ، 12 لاکھ اور 15 لاکھ روپے فی ایکڑ تک کی رپورٹس موجود ہیں۔ تو آپ جو ہے کوالٹی کا پھل پیدا کریں اور اپنی مرضی کے جو ہے وہ پیسے جو ہے وہ حاصل کریں، تو ان شارٹ ٹرم چکروں میں نہ پڑیں۔ گندم اور اس کے ساتھ ساتھ دیگر فصلیں، جیسا کہ یہ کئی لوگ یہ کرتے ہیں جی کنولا لگا دیتے ہیں، رایا لگا دیتے ہیں کہ اس کو جی پانی کی کم ضرورت ہوتی ہے، مین تو پانی کا ایشو ہے، تو اس کو پانی کی کم ضرورت ہوتی ہے تو یہ ہم لگا لیتے ہیں۔ اب اس کے ساتھ ہر نئی فصل کے ساتھ نا ایک نیا ایشو یا ایک نیا چیلنج جو ہے وہ باغ کو آتا ہے۔ اب اگر رایا لگا لیتے ہیں تو رائے کی فصل جو ہے نومبر یا آخر اکتوبر یا نومبر میں کاشت کی ہوئی فصل جو ہے مارچ میں پک کر تیار ہو جاتی ہے۔ جب یہ فصل پکنے کی طرف جاتی ہے اس وقت اس رائے کے اوپر جو ہے نا فروری میں ہی تیلے کا حملہ ہو جاتا ہے، کالے تیلے کا، ایفڈ جسے کہتے ہیں، اس کا حملہ ہو جاتا ہے۔ جب مارچ میں کالا تیلا جو ہے، مارچ میں رایا جب پک جاتا ہے تو وہ سارے کا سارا تیلا جو ہے پودوں کی نئی پھوٹ پہ شفٹ ہو جاتا ہے، تو ادھر ایک نیا مسئلہ درپیش ہے۔ اچھا، میں نے ایک جگہ پہ نا ایک فارمر نے غلطی سے جو ہے، انہیں پتہ نہیں تھا، انہوں نے کنو کے اندر جو ہے انہوں نے یہ دھان نہیں ہوتا چاول، یہ لگا لیا تھا، بس ایک دفعہ لگایا ہے، اور اس کے بعد جیسے ہی جو ہے انہوں نے چاول کی کٹائی کی ہے، اس کے کوئی 10-15-20 دن کے اندر اندر ہی جو ہے نا ان کے 50% سے زیادہ پودے جو ہے کھیت سے مر گئے تھے، اور ابھی ان کے پودے مرتے جا رہے ہیں۔ اور ریسنٹ رپورٹ یہ ہے کہ اس بھائی نے جو ہے وہ کنو والا باغ ختم کر کے، مطلب ایک غلطی کا آپ دیکھیں کہ ایک فصل غلط لگا لینے سے کیا نقصان ہوتا ہے، تو انہوں نے وہ باغ سارا ختم کر دیا ہوا ہے، اور اس ایریا میں جو ہے انہوں نے آم کا باغ لگایا ہے۔ ان کا سٹرس کا باغ جو ہے وہ 5-6 سالہ باغ تھا، وہ انہیں ختم کرنا پڑا، اور اس کی جگہ پہ اب انہیں نیا باغ جو ہے وہ لگانا پڑا ہے۔ تو ہماری یہ غلطی جو ہے وہ اس کا بہت بڑا نقصان بھی ہو سکتا ہے۔ اگر آپ کے پاس 10 ایکڑ ٹوٹل زمین مثال کے طور پہ موجود ہے تو ان میں سے آپ 7 ایکڑ باغ لگائیں، 3 ایکڑ جو ہے وہ اپنی گندم لگانے کے لیے، گھریلو ضرورت کے لیے، یا کوئی چارہ وغیرہ لگانا ہے، سبزیاں لگانی ہیں، اس کے لیے مختص کریں۔ تو بجائے اس کے کہ آپ 10 ایکڑ باغ لگا لیں اور اس کے اندر جو ہے نا پھر آپ ساتھ گندم بھی لگا رہے ہوں، باقی فصلیں بھی لگا رہے ہوں گے، نہ گندم اچھی ہوگی اور نہ ہی آپ کے جو ہے باغ اچھا ہوگا، تو ہمیں اس طرح سے نقصان ہوگا۔ تو اس سے اوائڈ کریں، اس سے بچیں، اپنے باغ کی فکر کریں، اور اس سے جو ہے نا اچھی مینجمنٹ کے ساتھ اس سے آپ جو ہے بہت اچھا منافع لے سکتے ہیں۔ تو ناظرین، امید ہے آپ کو یہ معلومات پسند آئی ہوں گی، اور اس ویڈیو کو جو ہے وہ آپ لائک کر دیں، اور دیگر دوستوں کے ساتھ بھی جو ہے شیئر ضرور کریں تاکہ ان تک بھی یہ معلومات پہنچ سکیں اور وہ بھی جو ہے اپنے باغات کو بہتر طور پر مینیج کر سکیں۔ اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر